19 फरवरी को सूरज भी आपके लिए 5th एंगल पर आ जाएगा। दिस इज़ एन आइडियल टाइम, दिस इज़ एन आइडियल इवेंट। ये बात ज़रूर है कि रमज़ानुल मुबारक की हर घड़ी को, हर साथ को, दिन हो या रात, प्लान करके अपनी ज़िंदगी में नई चेंजेस लाने की कोशिश करिए। आप अपनी तरक्की को इतनी तेज़ या इतनी कामयाबी को हासिल कर लेंगे कि पूरा साल आप पुरसुकून रह सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। फरवरी के तीसरे हफ्ते में होने वाले इम्पॉर्टेंट एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स, उनका आपकी ज़िंदगी पर असर और आपको क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। इस हफ्ते के दूसरे दिन 17 फरवरी को सूरज ग्रहण होगा। सूरज ग्रहण आपके लिए 4th एंगल पर है। पाकिस्तान में ये सूरज ग्रहण नज़र नहीं आएगा, इसलिए जो मजहबी नौयत की ज़िम्मेदारियां हैं वो तो हम पर नहीं हैं। अलबत्ता एस्ट्रोलॉजी रिसर्चेस के मुताबिक सूरज ग्रहण ह्यूमन नेचर पर, ह्यूमन कंफर्टेबल इमोशंस पर कुछ बुरा असर डालता है एंड उसकी वजह से जो सुख, सुकून या प्लेजर्स हमारे पास मौजूद होते हैं उनमें कुछ चेंजेस आते हैं, कुछ नेगेटिव चेंजेस आते हैं। बट इस दफ़ा सूरज ग्रहण कोई ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाएगा। मामला ये है कि 17 तारीख को सूरज ग्रहण होगा, शाम कोई 7:30 बजे तक चलेगा, दोपहर 2:56 पर शुरू होगा। लेकिन 18 फरवरी को एक नया इवेंट, द मेजर इवेंट ऑफ 2026 रमज़ानुल मुबारक की शक्ल में आपके सामने आएगा। इस नए चांद के कुछ एस्ट्रोलॉजिकल इम्पैक्ट्स हैं जिससे आपको कुछ सहूलत, कुछ नए जज्बात मिलेंगे, वो भी सूरज ग्रहण के असरात को कम कर देंगे। एंड दूसरा, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का चांद है तो अल्लाह ताला के वादे, अल्लाह ताला की जो रहमतें और बरकतें हैं उनके दरवाज़े खुलेंगे। तो इसका वाज़ेह मतलब हुआ कि अगर कोई छोटी मोटी नहूसत सूरज ग्रहण से आपकी ज़ात पर आना भी थी, वो रमज़ानुल मुबारक की बरकतों से, रमज़ानुल मुबारक की रहमतों की वजह से वो सेटल डाउन हो जाएगी एंड यू विल बी स्मूथ। बट ये बात ज़रूर है कि रमज़ानुल मुबारक की हर घड़ी को, हर साथ को, दिन हो या रात, प्लान करके अपनी ज़िंदगी में नई चेंजेस लाने की कोशिश करिए। मैं कुछ अरसे से ये महसूस कर रहा हूँ एज़ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर कि लोग हलाल और हराम की तमीज़ किए बग़ैर तरक्की की कोशिश कर रहे हैं। वो ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि उन्हें क्या चीज़ इख्तियार करनी चाहिए रब की रज़ा की खातिर और क्या चीज़ छोड़नी चाहिए। उन्हें बस एक ही पैशन है, एक ही जज्बा है कि बस मुझे आगे बढ़ना है और आगे ही बढ़ते चले जाना है, जबकि ये मुनासिब रवैया नहीं है। मैं यहाँ पर सिर्फ़ एक बात बोल कर बात को आगे बढ़ाता हूँ। आखिर हमें हर चीज़ का हिसाब देना है। अगर हमारे ज़हन से आखिरत का हिसाब किताब ख़त्म हो जाए तो फिर जो दिल करता है करिए, लेकिन अगर आपको पता है कि कहीं हिसाब किताब होना है तो ध्यान करिए, कहीं ऐसा ना हो कि आप अपनी ज़िंदगी में तो बहुत कुछ हासिल कर जाएं, लेकिन जब हिसाब किताब की बारी आए तो बहुत तकलीफ़ दे मराहिल हों। रमज़ान को इस बात पर गौर करने के लिए इस्तेमाल ज़रूर करिए। ये मेरी दुआ भी है एंड मेरी रिक्वेस्ट भी है। अब आते हैं एस्ट्रोलॉजी के दीगर इवेंट्स जो स्कॉर्पियो नेचर को फेवर देंगे। आपका रूलिंग प्लैनेट मार्स आपके लिए पॉजिटिव एंगल पर है। अगर रूलिंग प्लैनेट पॉजिटिव एंगल पर हो तो आपकी नेचुरल एबिलिटीज़ लाइक आपकी क्रिएटिव स्किल्स, आपकी हिम्मत, आपकी प्लानिंग्स, ये आपको फ़ायदा देगी। अगर आप अपनी ज़ात के लिए, अपने डिपेंडेंट्स के लिए, अपने कारोबार के लिए, अपनी जॉब के लिए कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हैं तो आपके पास एनर्जीज़ होंगी, पॉजिटिव टाइम बिहेवियर मौजूद होगा, ज़हनी काबिलियत मौजूद होगी, चीज़ों को अच्छे अंदाज से परफॉर्म कर सकेंगे। ये माली नौयत के फ़ायदों के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन आपके पास मरकरी आपके 5th एंगल पर है। ये आपकी स्पिरिचुअल फीलिंग्स, ये आपकी रिलेशनशिप फीलिंग्स, ये आपकी तालीम, ये आपके सीखने के अमल को बहुत तेज़ कर देगा।
اس کو یوز کر کے آپ اپنے کاموں میں خوشی محسوس کریں گے، ایسا احساس کہ محنت یا مشقت یا سخت جسمانی ایگزرشن بھی آپ کو تنگ نہیں کرے گی، آپ محنت کرتے ہوئے لطف اندوز ہوتے رہیں گے۔ اینڈ پھر 19 فروری کو سورج بھی آپ کے لیے 5th اینگل پر آ جائے گا، دس از این آئیڈیل ٹائم، دس از این آئیڈیل ایونٹ، جس کی وجہ سے آپ اپنی ڈیلز کو، اپنی منزلوں کو، اپنے بنائے ہوئے قوانین کو کامیاب ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہوں، اسٹاک بروکرز ہوں، ٹیچرز ہوں، وکیل ہوں، گورنمنٹ آفیسرز ہوں، ملٹری پرسنز ہوں، یا پھر یہ جو بلڈنگ مٹیریل سپلائرز ہوتے ہیں، جو کنسٹرکشن کی چیزیں سپلائی کرتے ہیں، لوہا یا کنکریٹ یا دیگر چیزیں، وہ بہت تیزی سے ترقی کریں گے۔ اس ترقی میں ان کی سپیڈ آلموسٹ ڈبل ہوگی۔ اس ڈبل اسٹرینتھ کی وجہ سے نہ صرف وہ اپنا مومنٹم آف سکسیس زیادہ انجوائے کر سکیں گے، بلکہ فیوچر سیکیورٹیز کے لیے ریزروز بھی کریٹ کر سکیں گے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو عام لوگوں کے لیے، جیسا کہ ہاؤس وائفز، جیسا کہ اسٹوڈنٹس، جیسا کہ نوکری پیشہ لوگ، ان کے لیے بھی کچھ ترقی کا سامان پیدا ہو سکے گا۔ سیٹرن آپ کے لیے منفی ہے 6th اینگل پر 13 فروری سے۔ یہ ویڈیو تو آپ کو 13 فروری سے پہلے ہی مل جائے گی، لیکن اس کے منفی ہونے سے آپ کو صرف اپنی صحت کا دھیان رکھنا ہے۔ کوئی بھی ایسی چیز جو صحت کو نقصان کرتی ہو، لائف اسٹائل ہو، کھانے پینے کی عادتیں ہوں، یا کوئی اور بری عادت ہو جو صحت کو نقصان کرتی ہو، اس سے اب آپ کو بچنے کی ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ اگر آلریڈی صحت پر کچھ ضربیں، کچھ ضعف، کچھ نقصان ہو چکا ہے تو سورہ شمس کی تلاوت ضرور کریے، اینڈ بلو سفائر ضرور پہنیے۔ یہ 2 ایسی ریمیڈیز ہیں جو آپ کو خرابی سے جلد از جلد نکال لیں گی۔ پھر بھی کچھ کمی رہے، آپ کی کوششوں کے باوجود معاملات حل نہ ہوتے ہوں، تو پھر اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، یہ واٹس ایپ نمبرز ہیں، ان پر رابطہ کر کے آپ اپنے لیے برتھ چارٹ کیلکولیشنز کا ٹائم لے سکتے ہیں، لیکن وہ فری فورم نہیں ہے اسکارپیوز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اگلے ہفتے مزید ایسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی، ان چینجز کو بھی اگر آپ مد نظر رکھیں تو آپ اپنی ترقی کو اتنی تیز یا اتنی کامیابی کو حاصل کر لیں گے کہ پورا سال آپ پرسکون رہ سکتے ہیں۔ میں اگلے ہفتے کی ویڈیو میں مزید تفصیلات آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اب مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا، اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اسکارپیوز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہمارے لیے بہت بڑا حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ ابھی تک آپ کی محبتوں کی وجہ سے ہم کوئی 6.25-7 لاکھ تک پہنچ چکے ہیں سبسکرائبرز کی۔ یہ ہماری ایک کمیونٹی ہے، آپ کی ایک محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس محبت کو اسی طرح برقرار رکھے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔